बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पब्लिक पल्स। मैं हूं नम्रा तारिक। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, बल्कि अब नहीं गर्दिश कर रही हैं, खबरें तो बहुत पुरानी हैं। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर फॉरवर्ड ब्लॉक की जो खबरें थी उनकी उसने तरदीद कर दी और कहा कि ये बेबुनियाद खबरें, उनको बेबुनियाद करार दे दिया गया। जबकि बानी पीटीआई इमरान खान जो हैं, उनके साबिक वकील जो लीगल टीम का हिस्सा थे फैसल चौधरी, वो इस वक्त पार्टी से उनको अलहदा भी कर दिया गया। अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जमात है उसकी सियासी हिकमत अमली पर शदीद तनकीद करते हुए भी नजर आ रहे हैं। अब इसमें हकीकत क्या है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इख्तलाफात हैं वो मजीद बढ़ते चले जाएंगे? ये जो दरारें ये मजीद आगे जाएंगी? फॉरवर्ड ब्लॉक की जो बातें हो रही हैं वो सही हैं या सिर्फ क्यास आ रही हैं? इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन करिए आमना शेख साहिबा, साथ ही ज्वाइन करें शाहिद मेतला साहब। खुशामदीद कहती हूँ आपको मेतला साहब। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है? नम्रा, थैंक यू सो वेरी मच, और आमना वेरी वार्म वेलकम एज वेल। देखिए उसमें नम्रा, ये मेरी खबर थी बेसिकली कोई डेढ़ महीना पहले फॉरवर्ड ब्लॉक के हवाले से मैंने खबर दी थी कि रियाज फतेहाना साहब वुड बी दी लाइक लीडिंग हॉर्स अमंग लाइक फॉरवर्ड ब्लॉक। अच्छा। हाँ, रियाज फतेहाना साहब वर सपोज टू लाइक लीड दिस फॉरवर्ड ब्लॉक, और उसमें कोई 12 का नंबर उस वक्त कोट हो रहा था। तो अब एक्सपेक्टेड है डेफिनेटली कि 16 लोग चाहिए, तो 4-5 लोग गवर्नमेंट के लिए करना अरेंज करना कोई मुश्किल नहीं है, और वो डेफिनेटली उनके पास बहुत सारे पैसे हैं डोल आउट करने के लिए, और उन्होंने किए भी हैं 26वीं आईनी तरमीम के वक्त। तो एक तो ये बात हो गई कि वो तो ऐसा फॉरवर्ड ब्लॉक में कौन नहीं, फॉरवर्ड ब्लॉक में वही एक तो इनके कोई 11-12 तो अदरवाइज भी हैं ना, 10 से 11, उसमें असलम घुम्मद है, रियाज फतेहाना है, इवन जैन कुरैशी साहब के हवाले से भी मैंने खबर दी थी, वो आप देखिएगा, मैं आपको भेज भी दूंगा। वो भी बेसिकली वो भी विलिंगली और विलिंगली एंड बाय कॉन्सेंट, नहीं वो विलिंगली और बाय कॉन्सेंट उन्होंने वोट देना चाह रहे थे, बट उनकी बारी नहीं आई, बेसिकली उनकी टर्न नहीं आई। तो 4 लोग, हाँ 26th अमेंडमेंट, तो उसी में जो डिसेंडिंग ग्रुप था वो उसी में फॉरवर्ड ब्लॉक तो एक तरह से उसी व्यक्ति डेवलप हो गया था। तो 4 लोगों के गवर्नमेंट को वोट की ज़रूरत थी, वो 4 लोग डिफ्लेक्ट करके इधर चले गए थे गवर्नमेंट की तरफ। तो अब कुछ और लोग फिर 4 ऐसे भी थे जो अदरवाइज रिजर्व पे भी रखे हुए थे गवर्नमेंट ने। तो अब 8 तो ये हो गए, और 2-3 वैसे नहीं रिस्पॉन्ड कर रहे थे, तो 11 का नंबर ऑलरेडी मौजूद है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के लिए कोई 16 का नंबर चाहिए। एक तो बात होगी वो ये। दूसरा ये है जो आप बात कर रही हैं कि आपस में भी इनफाइटिंग इनकी बहुत पुरानी है। आप याद कीजिए, जहांगीर तरीन का अपना ग्रुप होता था, शाह महमूद कुरैशी का अपना ग्रुप होता था, और फिर इसी ग्रुप की वजह से ही मसाइल पैदा हुए, और इसी ग्रुप की वजह से बुश्रा बीबी भी, यस शी वाज की फैक्टर, बुश्रा बीबी की वजह से जहांगीर तरीन निकले, लेकिन उसमें शाह महमूद कुरैशी और असद उमर का भी बड़ा की रोल था। तो इसी तरह से एक दूसरे को ट्रम्प। अली अमीन गंडापुर की क्या पोजीशन है? उस पर भी तो शेर अफजल मरवत ने बात की ना, फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें भी शेर अफजल मरवत ने की, फिर उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर के भी कुछ ही दिन रह गए, उसके बाद वो चले जाएंगे। तो क्या वो सीएम शिप से भी हटे, सूबाई सदारत से हटते हुए तो वो चलने देखा ना हमने। नम्रा, ये सारी चीज़ें वो हैं लकी जी, जो मैंने अभी पिछले कुछ 1-2 दिनों में, 2-3 दिनों में, और फिर 1 महीने से करता आ रहा हूँ। देखिए, अली अमीन गंडापुर की पोजीशन इंतहाई वीक है, वो बहुत वीक ग्राउंड पे इस वक्त खड़े हुए हैं। और बल्कि अगर आप देखिएगा, आप मार्क कर लीजिए, इस क्लिप को संभाल के रख लीजिए, अगर ईद के 3 महीने बाद इमरान खान नहीं छूटते हैं, रिहा नहीं होते हैं, और वो कोई रिलीफ नहीं बाय कर पाते हैं इमरान खान के लिए, तो अली अमीन वुड नॉट बी सीएम एनी मोर आफ्टर 3 months। ठीक है, ये बात अली अमीन के साथ इमरान खान साहब, इमरान देखिए उन्होंने बहुत सारी चीज़ें प्लेज की, बट वो इमरान खान के लिए ऐसा कोई रिलीफ नहीं हासिल कर सके। पहले लॉन्ग मार्च के जवाब में उन्होंने बुश्रा बीबी को ज़रूर रिलीफ दिलवा लिया था, और लॉन्ग मार्च कोई छोटी चीज़ नहीं होती, बहुत बड़ा पूरा मुल्क मोबिलाइज कर रहा होता है। वो लास्ट कार्ड होता है हर पार्टी की, पूरी दुनिया में जो पॉलिटिकल तहरीकें होती हैं उनके पास यही लास्ट कार्ड होता है। JUIF ने बात की है कि वो एस्टेब्लिशमेंट का मोहरा है, वो एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम कर रहे थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फायदा नहीं पहुंचा रहे थे ऑन पर्पस, इसलिए अब जाके तो देखिए यही बात उनके कारकुनान भी कह रहे हैं ना। हाँ। और ये आज से नहीं कह रहे, ये बहुत अरसे से, देखिए मैं वही कह रहा हूँ आपको कि लाइजॉन कर रहे थे उनके साथ अली एस्टेब्लिशमेंट, ठीक है, और वो पीटीए इधर से वो इमरान खान साहब थे, उधर से एस्टेब्लिशमेंट थी, तो दोनों के दरमियान मीडिएट कर रहे थे, मीडिएट करने की कोशिश, और उसमें फिर डेफिनेटली उन्होंने ही हैज लॉस्ट सम स्पेस विद इन दी पार्टी, ही हैज लॉस्ट सम स्पेस, इसी वजह से उनको फिर पार्टी ओहदे से भी हटाया गया,
اور کچھ ایسی چیزیں تھیں جو کلائمیکس پہ جا کے انہوں نے ودرا کی. جیسے فار ایگزامپل جو نومبر والا جو پروٹیسٹ تھا, لانگ مارچ تھا, اس میں بھی بہت ساری چیزیں جو ہے طے ہو گئی تھی. مثال کے طور پہ عمران خان صاحب کو کہا گیا تھا کہ آپ بنی گالا چلے جائیے, 2 سال آپ بات چیت نہ کیجیے. دس ہیز بین آفر ٹو ہم. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ آپ مری چلے جائیے, 2 سال آپ بات چیت نہ کیجیے, نہ اسٹیبلشمنٹ پہ آپ کو بات کرنے کی ضرورت ہے, نہ گورنمنٹ پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. بٹ انہوں نے پھر اس پہ ایڈمٹ نہیں کیا. تو یہ جو اس طرح کے بہت سارے مومنٹس آئے جب علی امین گنڈا پور صاحب نے ودرا کیا. تو پارٹی کا سب سے بڑا جو آبجیکشن ہے وہ یہی ہے کہ آپ کلائمیکس پہ جب کوئی بھی کلمینیٹ کرنے کی باری ہوتی تھی تو آپ ودرا کر جاتے تھے, اور اسی وجہ سے آپ عمران خان کو رہا نہیں کروا سکے. ٹھیک ہے آمنہ, جو ہم بات کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور سے متعلق یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو اندرونی اختلافات ہیں, جو دراڑیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں, لیکن ایٹ دی سیم ٹائم پاکستان تحریک انصاف ہمیں گیئرڈ اپ دکھائی دیتی ہے, اس لیے کہ وہ عید کے بعد بتا رہے ہیں کہ وہ تحریک چلائیں گے حکومت کے خلاف بھرپور طریقے سے. جو صوبائی صدر ہیں کے پی جنید صاحب, انہوں نے بھی کہا کہ ہم عید کے بعد سڑکوں پہ. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی پوزیشن کتنی سٹرونگ ہے؟ یہ جو دراڑیں پڑی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اپنے اندر ہی, وہ آپ کی پوزیشن کو مزید سٹرونگ کتنا کرتا ہے؟ نمرہ, ایک تو میں نے میتلا صاحب کی بات بڑے غور سے سنی, اور انہوں نے جو خلاصہ مجھے سمجھ آیا میری ناقص عقل کے مطابق, انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے ایز سچ پی ٹی آئی میں, کیونکہ وہ عمران خان صاحب کو کسی قسم کا ریلیف نہیں دلا سکے, اور شاید وہ اب سی ایم بھی نہ رہے. یہ وہی بات ہے جو آج سے تقریباً 3 مہینے پہلے میں نے سعد رسول صاحب کے ساتھ آپ کے شو پہ بیٹھ کے ڈسکس کی تھی, کہ جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کے لیے عمران خان صاحب صرف ایک مینز ہیں ٹو ریچ دا سی ایم's چیئر, کیونکہ علی امین گنڈا پور اکیلا کچھ نہیں ہے, اس کی اپنی کوئی پہچان نہیں ہے, اس کی اپنی کوئی سیاست نہیں ہے. اگر آج وہ سی ایم کی کرسی پہ براجمان ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان کے نام پہ, عمران خان کے ووٹ پہ, اور پی ٹی آئی کی سی ایم شپ جو ہے وہ اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو بات یہ ہے کہ انہوں نے آج تک کیا کیا, افسوس اس بات کا تو کم ہے کہ انہوں نے عمران خان کو ریلیف دلایا یا نہیں دلایا, یہ شاید میتلا صاحب کو یا اور لوگوں کو اس بات کا افسوس ہو, لیکن زیادہ افسوس اس بات کا ہے کہ انہوں نے 1 سال میں اس صوبے کے لیے کچھ نہیں کیا, بلکہ صوبے کے جتنے ریسورسز تھے وہ صرف اور صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے, کبھی جلسہ کرنے کے لیے, کبھی دھرنا کرنے کے لیے, اور پھر وہ جب 5 ضلع پھلانگ کے واپس گئے تھے تو کبھی اس کے اوپر, کبھی کرینز پہ, کبھی بشرا بی بی کے جس ریلیف کی بات کی میتلا صاحب نے, وہ ریلیف کیا تھا جو علی امین گنڈا پور صاحب نے شاید ان کی غلط ایکٹیویٹیز کو, انہوں نے جب سٹیٹ پہ حملہ کرنے کی کوشش کی تو ان کو اس سے بچا لیا. اگر اس کو ہم ریلیف کا نام دیتے ہیں تو یہ بھی تھوڑی سی حیرت کی بات ہے, کیونکہ میں نہیں سمجھتی کہ وہ ایک اچھا ایکٹ تھا. بہرحال جہاں تک بات ان کی آپس کے اختلافات کی ہے اور اس چیز کی ہے کہ یہ اختلافات پی ایم ایل این پہ کیا اثر رکھتے ہیں, دیکھیں اس کی 2 سائڈز ہیں. ایک تو پہلی چیز یہ کہ جہاں تک پی ایم ایل این کی حکومت کا تعلق ہے, چاہے وہ مرکز کی حکومت ہو چاہے وہ صوبائی حکومت ہو, تو ہمیں پی ٹی آئی سے کیا, ہمیں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تھریٹ نہیں ہے, کیونکہ پی ایم ایل این کے ایک تو نمبرز بھی پورے ہیں, اور اس سے بڑھ کر میں آپ کو ابھی پچھلے ہفتے کا ایک سروے آیا جس کے اندر 70% لوگوں نے کہا کہ ہم مریم نواز صاحبہ کی پرفارمنس سے بہت خوش ہیں, اور اس میں بیشتر لوگ وہ بھی تھے جو شاید ان کے ووٹرز بھی نہیں تھے. اور اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ووٹ نہیں دیا, لیکن اس کے باوجود جب وہ حکومت میں آئی انہوں نے کام کرنا شروع کیا, تو ہم ان کے کام سے, ان کی پرفارمنس سے آمنہ صاحبہ میں ایک ایسا سروے بھی کروا سکتا ہوں جس میں 90% پنجاب کے لوگ کہیں گے کہ وہ آمنہ شیخ سے خوش ہے. یقیناً میتلا صاحب, مجھے یقین ہے ویسے 90 سے زیادہ کو کہنا چاہیے, کیونکہ الحمدللہ میں نے کسی کو ناخوش کیا ہی نہیں ہے کبھی. بالکل صحیح ہے. اور یہ سرویز پیڈ سرویز ہوتے ہیں, پیڈ سرویز ہوتے ہیں, اور بہت انفارچونیٹ ٹرینڈ ہے یہ پوری پاکستان میں اسپیشلی بہت زیادہ ہے, اور پی ایم ایل این بہت اس پہ بلیو کرتی ہے. نمرہ بیسکلی یہ پیڈ سرویز ہوتے ہیں, اور انٹرنیشنل فرمز بھی یہ لیتی ہیں, پیسے لیتی ہیں, then they deliver you. وہ تو obviously then they deliver you. whatever you are. ٹھیک ہے, آپ نے اپنی آپ کی بات مان لی, لیکن مجھے پھر اس کا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ مجھے یہ بتائیں کہ صرف جس سروے کا ذکر میں نے کیا وہ پیڈ ہے, لیکن جب آپ لوگ یا جتنے بھی لوگ کپتان کے حامی ہیں وہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ فافن کی رپورٹ یہ کہتی ہے, فلاں ادارہ یہ کہتا ہے, الیکشن ریگنگ پہ یہ بات ہوئی,
وہ ساری رپورٹس جائز ہیں، اور آج اگر میں نے کسی سروے کا وہ کیا ذکر کیا تو وہ ناجائز. اور دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز، کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی انٹرنیشنل فرمز بھی پیسے لے کے یہ سارا کچھ کرتی ہیں، تو نمرہ میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ الحمدللہ اگر ایسا کچھ ہوتا تو کوئی نہ کوئی ڈاکیومنٹ، کوئی نہ کوئی چیز آن ریکارڈ آ جاتی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا جو معاہدہ ہے یو ایس کی لابنگ فرم کے ساتھ وہ منظر عام پر آ چکا ہے اور اس کو پوری دنیا دیکھ چکی ہے. اگر پی ایم ایل این نے ایسا کچھ کیا ہوتا تو یقینی بات ہے کہ وہ معاہدہ بھی سامنے آ جاتا جیسے پاکستان تحریک انصاف کا. جی آمنہ. اور جہاں تک آپ نے انٹرنل اختلافات کی بات کی، میں اس کے اوپر ایک اور چیز کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ایک یہ چیز ہے کہ ہم اس کو پارٹی لیول پہ دیکھیں، دوسری یہ چیز ہے کہ ہم اس کے اوپر تجزیہ کریں ایکچولی کیا ہے. اب عمران خان کی پارٹی کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ون مین آرمی رہی ہے ہمیشہ سے، اور عمران خان صاحب میں سے کبھی آگے نہیں بڑھ سکے. ایون جب وہ خود موجود تھے اور خود پارٹی چلا رہے تھے تو ان کی پارٹی تب بھی عمران خان سینٹرک تھی، اور اس وقت بھی جب ان کو جیل بھیجا گیا تب بھی ایک آ گیا کہ جی عمران خان ہے تو پاکستان ہے. اس حد تک میں بھری ہوئی ہے ان میں اور ان کی پارٹی میں کہ وہ پاکستان سے بھی خود کو آگے رکھنا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے یہ زیادہ بیٹر آپشن ہے کہ ایک انڈیویجول پہ بیٹ ہو رہا ہے. ایسے حالات میں نہ تو ملک چلے گا نہ تو پارٹی چلے گی. یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ جو شخص اس قابل بھی نہیں ہے کہ وہ اپنی پارٹی چلا سکے، وہ ملک چلانے کے تو بالکل بھی قابل نہیں. اور یہ روز کے اختلافات جو سامنے آ رہے ہیں، روز کی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ عمران خان صاحب اہل نہیں ہیں کسی بھی سیاسی رول کے لیے، کسی بھی پولیٹیکل رول کے لیے. ٹھیک ہے آمنہ، آپ کا پوائنٹ ہے کہ عمران خان کسی چیز کے بھی قابل نہیں ہے، کا دشمن ہے، وہ کچھ اور نہیں کر سکتا. لیکن آمنہ وزیر اعظم کی زیر صدارت عسکری اور صوبائی قیادت جو ہے وہ ایک بڑی بیٹھک ہوئی، اس میں بات ہوئی کہ سیکیورٹی سے متعلق کیا بات کرنی چاہیے. میرے ہاتھ میں اس وقت خبر ہے کہ اس میں ہوا کیا. جو بیٹھک ہوئی اس میں جو کہ میں نے انڈرسٹینڈ کیا، زیادہ تر اس چیز پہ فوکس کیا گیا کہ روایتی اور ڈیجیٹل میڈیا پر ملک دشمن مہم کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. جو شر پسند ہیں، جو دہشت گرد ہیں، ان کے سدباب کے لیے مؤثر اور سرگرم بیانیہ بنانے کی ہدایات دی جائیں گی. قومی بیانیہ اور ملک کی سلامتی کے خلاف کسی بھی قسم کے مواد کا سدباب کیا جائے گا. اس کے علاوہ نوجوانان تک جو ہے قومی بیانیہ پہنچانے کے لیے فلمز اور ڈراماز کا بھی استعمال کیا جائے گا. جو میں نے انڈرسٹینڈ کیا آمنہ، اس پہ گورنمنٹ کا صرف فوکس اس چیز پہ ہے کہ ایک نیریٹو بلڈنگ کرنی ہے، اور وہ نیریٹو بلڈنگ جو ہے اس میں صرف ایک فوکس ہے کہ سوشل میڈیا پہ کوئی حکومت کے خلاف بات نہ کر دے. آئی تھنک میری پرسنل اوپینین ہے، میری رائے لیجئے گا کہ اس کے بجائے حکومت جہاں پہ سوشل میڈیا پہ کسی کو بولنے نہیں دے گی اپنے خلاف، اس پہ فوکس کرنے کے بجائے اگر آپ سیکیورٹی پہ ہی اصل میں فوکس کر لیں گے تو آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گا کوئی آپ کے خلاف بات کرے اور آپ کو سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن کرنا پڑے. نہیں نمرہ، قائد اعظم اور علامہ اقبال نے کیا کیا تھا؟ لوگوں کی ذہن سازی کی تھی، اور انفارچونیٹلی جو کچھ پی ٹی آئی نے کیا ہے، انہوں نے نیگیٹیولی ذہن سازی کی ہوئی ہے لوگوں کی. اور بہت ضروری ہے یہ بات، میں نے آپ کو پچھلے جمعے کو بھی بتائی تھی جب سعد رسول صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں سافٹ ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں صلح رحمی برتنے کی ضرورت ہے، ہمیں دوستی کا ہاتھ بٹانے کی ضرورت ہے. آمنہ، جافر ایکسپریس کے بعد سے پھر ابھی تک حکومت نے کیا کیا؟ درجنوں واقعات، اس کے بعد معذرت کے ساتھ آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، معذرت کے ساتھ آپ کو انٹرپٹ کیا، لیکن کیا ہوا ابھی تک؟ پھر جعفر ایکسپریس کے بعد جو ہے درجنوں واقعات ابھی بھی ہو چکے بلوچستان میں، آج بھی ہو رہے ہیں، کل بھی ہوئے. تو اگر ہارڈ سٹیٹ بن ہی گئے، اگر کارروائی جاری ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، تو پھر تو اس کا کوئی نتیجہ بھی نظر آنا چاہیے تھا نا. جی نمرہ، بالکل نتیجہ نظر آنا چاہیے، لیکن آپ شاید بھول رہی ہیں. میں آپ کو ایک چیز ریمائنڈ کرا دوں کہ 2013 سے 18 میں جب نواز شریف کی حکومت تھی تو ٹیررزم کو پاکستان سے تقریباً، میرے ورڈ پہ غور کیجیے گا، تقریباً دیا گیا تھا. یہ میں بات پہلے بھی کر چکی ہوں کہ کوئٹہ جیسا شہر جہاں پہ لوگ شام کو باہر نہیں نکلتے تھے، اس کی روشنیاں واپس آ گئی تھی، کیونکہ نواز شریف نے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے پورے پاکستان میں اینٹی ٹیررزم کیمپینز چلائی تھی، آپریشنز کیے تھے، ضرب عضب ہوا تھا اور بہت ساری ابھی کیا ہوا؟ ٹیررزم ایک ایسی چیز ہے جس کو ہم ایک رات میں، جعفر ایکسپریس کے واقعے کو ہوئے ابھی چند دن ہوئے ہیں، ٹیررزم کو ہم ایک رات میں ختم نہیں کر سکتے. اور یہ نہ بھولیں کہ یہ وہ سارے ٹیررسٹ ہیں جس کو عمران خان، جنرل فیض اکٹھے ان کے گٹھ جوڑ سے ان کو پاکستان میں لا کر پاکستان میں بسایا گیا، میرا سوال، جن کا ہاتھ پکڑا گیا. لیکن خواجہ آصف تو کوئی اور بات کرتے ہیں نا. خواجہ آصف نے تو کل پرسوں بھی کہا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ بیسیکلی جنرل باجوہ کی تجویز تھی. انہوں نے عمران خان کو ایگزونریٹ کیا، پتا آپ کو؟ انہوں نے یہ 2-3 دن پہلے خواجہ آصف نے کسی ٹاک شو میں بات کی، انہوں نے کہا یہ جو طالبان کو پاکستان ایک تو میں نے سنا نہیں، اور دیکھیں آپ ایسی چیزیں نہیں سنتی، آپ کو سننا چاہیے. میں آپ کو ضرور بھجوا دوں گا، آپ سن لیجئے. اگر میں نے سنا بھی، میں نے آپ کے کہے کو
میتلا صاحب میں نے آپ کے کہے کو مان لیا. Thank you, But thank each you. one of us are entitled Let me to our proceed own now. opinions. اور عمران خان نے خود یہ چلے آمنہ میتلا صاحب کا کامنٹ میں شامل کرتے عمران ہیں. خان نے یہ بات خود کئی بارہا کئی عمران خان دیکھیے وہ ان کا شخص پوائنٹ ہے آف ویو تھا, جو یہ بھری وہی پارلیمنٹ پوائنٹ آف میں ویو جو ہے. پارلیمنٹ کا اجلاس پوری دنیا سنتی ہے. لیٹ می سے جی یہ کہیے وہی آپ. پوائنٹ آف ویو ہے جو 2014 میں پریکٹس کیا گیا, 13 اور 14 میں پریکٹس کیا گیا نواز شریف نے. نواز شریف صاحب نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے کمیٹی بنائی اور اس کو فردر پروسیڈ کیا. عرفان صدیقی تھے اس پہ میجر عامر تھے, چودھری نثار تھے, 2-3 اور لوگ تھے, اور یہ کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش کی گئی کہ ہمیں طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے, اور مذاکرات کیے. اس سے پہلے شہباز شریف صاحب 2011, 12, 13 میں یہ کہتے رہے ہیں کہ جی ہماری PMLN کی اور طالبان کی آئیڈیالوجی ایک ہے, وہ ہمیں اٹیک نہیں کرتے, وہ پنجاب میں اٹیک نہیں کرتے. تو آپ لوگ سیم پلان, اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. چلے ناظرین گفتگو ہماری جاری ہے, ایک بریک لے لیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. شاہد میتلا صاحب کی طرف چلتے ہیں. شاہد صاحب, جو بریک سے پہلے میں نے آمنہ سے بھی سوال پوچھا تھا کہ بجائے اس کے کہ حکومت کریک ڈاؤن پہ ہی اپنا سارا فوکس رکھے, جو لوگ یا پاکستانی کوئی حکومت کی پالیسیز کے خلاف بات کرتا ہے ان کے خلاف کریک ڈاؤن کے بجائے اگر سیکیورٹی کو زیادہ سیریسلی لے لیا جائے تو میرا نہیں خیال کہ حکومت کو کریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت پڑے گی اور پھر ٹیررزم جیسی اس ناسور سے ہماری جان بھی چھوٹ جائے گی. دیکھیے نمرہ, یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. میں نے پچھلے شو میں بھی کہا تھا, نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے اور اس اعلامیے سے کچھ نہیں نکلتا ہے سوائے اس کے کہ ہم نے سوشل میڈیا کی طرف جانا ہے اور سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن, مطلب ہمیں فلمز اور ڈراماز کی ضرورت پڑ رہی ہے. اور ابھی بھی وہ جو انہوں نے کہا کہ ذہن سازی کی ضرورت ہے, بھائی ذہن سازی تو پھر آپ پھر لوگوں کو, پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں پہ دہشت گردی ہوتی, کہیں پہ بم بلاسٹ ہوتا ہے تو اس کے جواب میں ایک ڈرامہ بن جائے گا. آپ یہ کہہ رہی ہیں ایک گانا ریلیز ہو جائے گا, نہیں ایسا نہیں ہوتا. آپ کو پہلے تو کنسنسس, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی ڈائریکشن کیا ہے, آپ کے گولز کیا ہے. وہ اپیرنٹلی یہاں پہ مسنگ ہے. آپ کا فوکس صرف اور صرف سوشل میڈیا اور سیکنڈری فوکس آپ کا عمران خان ہے. آپ نے ان کو گیگ کرنا ہے. اب آپ نے ایک کمیٹی بھی ہارڈ اینڈ دی اسٹیٹ والی کمیٹی بھی بنا دی ہے. بھئی آپ کتنا ہارڈ ہونا چاہیں گے لوگوں پہ, عوام پہ. میڈیا گیگ ہے, میڈیا میں آپ کوئی بول نہیں سکتا, صحافی اٹھائے جا رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ کوئی بات نہیں کر سکتا. سوشل میڈیا از ریفلیکشن آف, بیسکلی سوشل میڈیا از ریفلیکشن آف یور پرفارمنس. آپ جو کریں گے, جو جس طرح سے کر رہے ہیں اور جیسے نظر آ رہے ہیں آپ, وہ ویسے ہی ہے سوشل میڈیا پہ, وہ ویسے ہی آپ نظر. دوسرا یہ ہے کہ اس کا نمبر بڑا کم ہے نمرہ. یہ بات میں مسلسل اپنے وی لاگز میں بھی کہہ رہا ہوں کہ جو ویسے جو گند اچھالتے ہیں, یہ غلیظ زبان استعمال کرتے ہیں, ان کا نمبر بڑا اسمال ہے. وہ بہت تھن سا نمبر ہے. اس تھن نمبر کے لیے آپ پورا رجیم نہیں کریٹ کر سکتے. فار گاڈ سیک آپ کس طرح سے آپ ایلیمینیٹ کرنے جا رہے ہیں ایک پورے انفراسٹرکچر کو, آئی ٹی کے انفراسٹرکچر کو, ایک اتنی بڑی ڈیولپمنٹ کو, ایک اتنی بڑی انوویشن کو جو سوشل میڈیا کی فارم میں ہمارے پاس موجود ہے. $4 بلین کی اکانومی ہو گئی ہے آپ کی. $4 بلین کی ایکسپورٹ ہو گئی ہوئی ہے آپ کی اس کی آئی ٹی کی, اور آپ کو $10 بلین تک آپ اس کو لے کے جا سکتے ہیں, 10 سے بھی زیادہ لے کے جا سکتے ہیں. پوری دنیا آپ کے پاس آ سکتی ہے, لیکن آپ کو کوئی عقل ہی نہیں آ رہی. آپ مسلسل وہ سوشل میڈیا اور فار گاڈ سے کیا کوئی سیریس پلان ہونا چاہیے. آئی مین something solid you should have in your hands rather than like کہ جی سوشل میڈیا پہ ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اس سے کیا ٹیررزم ختم ہو جائے گا؟ یعنی اچھا چلیں آگے بڑھتے ہیں. آمنہ کراچی کی بھی کچھ بات کرتے ہیں. ناظرین, شہر قائد میں اس وقت شہریوں کی جو قاتل ہیوی ٹریفک کے مافیا ہے وہ اس کے ہاتھوں بے گناہ شہری جو ہمارے بہن بھائی ہیں, ہمارے کراچی کے لوگ ہیں, وہ ان کی قتل عام وارداتیں اس وقت رکنے کا نام نہیں لے رہی. اب اس کو ہم کوئی ستم کہیں یا اس کو یہ کہیں کہ کوئی قسمت کا کھیل ہے جہاں پہ ہمارے ملک کا سب سے بڑا شہر, سب سے قیمتی ہمارا خوبصورت شہر کراچی وہ ٹریفک حادثات میں سب سے آگے ہے, جہاں آئے دن ٹریفک حادثات میں زیادہ تر موٹر سائیکل سوار جو ہوتے ہیں وہ جاں بحق ہو جا رہے ہیں, وہ جان کی بازی ہار رہے ہیں. کراچی میں رواں سال جنوری سے صرف مارچ تک کی میں بات کر رہی ہوں, اس وقت 83 روز کے اندر ہیوی ٹریفک مافیا جو بڑی گاڑیاں ہیوی ٹریفک جو ہے اس کی وجہ سے 68 ایسے ہمارے بہن بھائی ہیں پاکستانی جو کہ اس وقت جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. ایک رپورٹ جو ہے اس کے مطابق شہر قائد میں ان 3 ماہ کے دوران تیز رفتار ڈمپر کی ٹکر سے جو ہے وہ اس وقت میرے پاس فگر ہے جی 17 کا,
17 का ये नंबर बताया जा रहा है। उसके अलावा अगर ट्रॉलर्स की बात की जाए उसकी टक्कर से 24, वाटर टैंकर जो हैं उसकी वजह से 14 शहरी, जबकि ये मजमूई तादाद बनती है 216 के करीब। सो 216 सिर्फ 83 दिनों के अंदर हमारे पाकिस्तानी जान की बाजी हार चुके। इस पे रियासत क्या कर रही है, हुकूमत क्या कर रही है? आमना से पूछते हैं, आमना क्या कर रही है हुकूमत? ये कराची को क्यों लावारसों की तरह छोड़ दिया सिर्फ इसलिए कि वो सूबाई हुकूमत 18th अमेंडमेंट हुई, चलें ठीक है हम मानते हैं कि सूबाई हुकूमत इसके लिए सबसे पहले जिम्मेदार है, लेकिन जब अगर कहीं पे काम नहीं हो रहा तो क्या फिर छोड़ दिया जाएगा कराची वालों को? नम्रा, आपकी सादगी पे तो मैं फिदा हो गई हूँ थोड़ी सी, क्योंकि जब हम बात करते हैं केपीके की या हम किसी और सूबे की बात करते हैं, जब फेडरल गवर्नमेंट वहां पे कुछ करने की बात करती है तो आप लोग कहते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट क्यों सूबे को अपना काम नहीं करने दे रही, फेडरल गवर्नमेंट क्यों इंटरफेयर कर रही है, फेडरल गवर्नमेंट का क्या काम बनता है, सूबाई हुकूमत अपने डिसीजंस खुद ले सकती है। और आज ये कहा जा रहा है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है, जो वजीर आजम है पाकिस्तान के, मैं दिल से उन लोगों का दर्द महसूस कर सकती हूँ। अच्छा, पता नहीं आमना कौन लोग ये कहते हैं, क्योंकि हम तो हमेशा कहते रहे कि फेडरल गवर्नमेंट को केपी में भी सबसे पहले जाना चाहिए। जब भी सिक्योरिटी की भी बात हुई अगर केपी में, तो मैंने तो पर्सनली हमेशा कहा कि फेडरल गवर्नमेंट को केपी गवर्नमेंट से भी पहले वहां जाना चाहिए। आपको पता है, आपने जरूर कहा होगा, लेकिन आपको ये भी बात पता है, कि अली अमीन गंडापुर साहब ने भी खुद एक बयान दे दिया था कि हम किसी सूरत किसी तरह के ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे एंड ऑल ऑफ दैट। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक तरफ हम लॉ बना रहे हैं, एक तरफ हम कानून साजी कर रहे हैं। ये लॉ जो 18th अमेंडमेंट थी, ये कोई शहबाज शरीफ साहब ने नहीं की, मरियम नवाज साहिबा ने नहीं की। ये 18th अमेंडमेंट पाकिस्तान के तमाम जो पॉलिटिकल लोग हैं उनकी मुशावरत के साथ, उनके कंसेंसस के साथ की गई। ना कि सिर्फ कंसेंसस के साथ, उनके पुरजोर जो उन्होंने किया, बहुत उन्होंने पुश किया उसके लिए, तब जाके वो की गई। मेरे ज़हन से बिल्कुल वो वर्ड पुरजोर इसरार के ऊपर की गई। बात यह है कि 18th अमेंडमेंट के बाद जब हमने सूबाई इश्यूज को डिवॉल्व कर दिया, तो उसका मतलब क्या ये है कि सारी सूबाई हुकूमतें काम ना करें और उसके बाद हम ये सवाल उठाएं। और ये मैं इसमें पंजाब को भी इंक्लूड कर रही हूं, ऐसा ना समझिएगा कि मैं ये कह रही हूं क्योंकि आज सिंध की बात हो रही है तो मैं ये कह रही हूं। लेकिन बात यह है कि जब सूबों को खुद मुख्तार किया गया कुछ जो शोबाजात हैं उनके लिए, तो क्या इसलिए किया गया कि सूबे कोई काम ना करें और सूबे में ट्रक गलत चलाने वाले की जिम्मेदारी भी वजीर आजम पाकिस्तान पे हो? हमने मजे की बात यह है कि सूबाई हुकूमत है वो भी आपकी इत्तेहादी है, पीपल्स पार्टी आपकी इत्तेहादी है, एमक्यूएम बड़ी जमात है वो आपके साथ है। तो आप ये कहना सूबाई हुकूमत बिल्कुल इत्तेहादी है, लेकिन पहली बात ये कि इत्तेहादी सारी जमातों में से कि बेहतरीन गवर्नेंस आप करते हैं, ये आपका नोशन है, PMLN का नोशन है। और इनकी अपनी हालत ये है साहब, इसीलिए पंजाब में नहीं हो रही, पंजाब में ट्रैफिक के प्रॉब्लम्स नहीं हो रहे, सिंध में हो रहे हैं। वो कल्चर का भी डिफरेंस है, मैं आपको बताता हूँ। नहीं, वो कल्चर का भी डिफरेंस है, मैं आपको बताता हूँ। वो देखिए, वो बहुत बड़ा शहर है, 3 करोड़ आबादी का शहर है, और वो उस तरह से लाहौर में तो 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ आबादी है। और वैसे भी जो डंपर वगैरह चलते हैं वो कराची में चलते हैं, लाहौर में बड़े कम है। लाहौर में उन जो कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं सिर्फ वो उधर ही चलते हैं, सिर्फ उधर ही चलते हैं। PMLN ने तो डंपर नहीं भिजवाए। आप मुझे ये बता दें, मुझे इस बात पे अफसोस हो रहा है, जेन्युइनली अफसोस हो रहा है। इट इज नॉट अबाउट PMLN, इट इज नॉट अबाउट पीपल्स पार्टी। इस बात पे अफसोस हो रहा है कि लोग मर रहे हैं। और यहाँ पे 2 सीनियर, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, 2 आप तो बहुत ही सीनियर है, नम्रा भी माशाल्लाह मंजी हुई एंकर है, कोई ये सवाल नहीं उठा रहा कि वो पिछले 4 दफा से सिंध में हुकूमत कर रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया? लेकिन आप फिर वो कंपैरिजन में चली जाती है, सिर्फ उंगली उठा रहे हैं कि वजीर आजम ने क्या किया, क्योंकि यहाँ पे भी हम सिर्फ PMLN वर्सेस एवरीबडी एल्स खेल रहे हैं। क्योंकि आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं। एक्चुअल सवाल पूछे, मुराद अली शाह से ये सवाल पूछे, होम मिनिस्टर से ये सवाल पूछे कि भाई आप लोग क्यों नहीं ट्रैफिक के बारे में कुछ कर रहे? आपके अगर 17 लोग मर गए हैं डंपर एक्सीडेंट में, तो आप लोग क्यों नहीं कुछ कर रहे? दिस इज अ क्वेश्चन दैट आई आस्क फ्रॉम हिम एंड यू बोथ शुड आल्सो बी आस्किंग फ्रॉम हिम। ये वजीर आजम पाकिस्तान का काम नहीं है। वी आर सपोज्ड टू। देखिए, आपने कंपेयर किया ना कि यहाँ पंजाब में ऐसा नहीं हो रहा, तो पंजाब की गवर्नेंस में बाद में आता हूँ। आप देखिए कि 40 साल से इनकी हुकूमत है PMLN की। I'm coming on People's Party as well। वहाँ के डायनामिक्स डिफरेंट है, लेकिन सवाल तो उससे पूछे जब पंजाब में कुछ होता है सबसे पहले आगे भागे मरियम नवाज पे सवाल उठाते हैं।
मुझे आप बात लोगों तो को करने इतनी दीजिए। मुश्किल क्यों है कि जिस ओहो। सूबे का मसला है उस सूबे की क़यादत से सवाल जी, पूछना उन्हीं इतना से मुश्किल पूछते क्यों हैं, है? उन्हीं से हर पूछते चीज हैं। का जिम्मेदार शहबाज शरीफ नहीं है। जी डेफिनेटली नहीं है, डेफिनेटली नहीं है, लेकिन अगर फरात के किनारे पे मरने वाले कुत्ते के जिम्मेदार आप लोग तो हजरत कल को उमर रजी कहेंगे अल्लाह ताला इमरान खान अन्हु के है, पेट में दर्द हुआ, शहबाज शरीफ ने फिर क्या शहबाज शरीफ देखें, हमने सिर्फ आमना साहिबा रेप्रीमांड की बात की है। हमने कब कहा है जी वहां पे आप गवर्नर रूल लगा दें? हम तो कह रहे हैं कि रेप्रीमांड करें, कम से कम पूछें, कम से कम अपनी ये जो माफिया है, अपने वो अपने साहब, इसके कंसर्न, खिलाफ कौन पहले इसका आप होगा, तरीका खिलाफ बेहतरीन बोलेंगे। गवर्नेंस पता क्या होती है? नमरा, ऐसा नहीं है कि 18वीं वज़ीर तरमीम आला हुई है, सिंध मैं से ये बताता सवाल हूँ। पूछे, होम ओहो। मिनिस्टर सिंध से ये सवाल पूछे कि शहबाज मुझे शरीफ बात को तो जवाब करने देना दें। इनका मैं तो सवाल तज्जिया नहीं है। लूंगी ना फिलहाल, मैं मेरे पास बात तो तज्जियाकार करने बैठे दें, हैं। मुझे बात करने दें। देखिए 18वीं तरमीम का डेफिनेटली मतलब ये नहीं, देखिए उधर के उनके डायनेमिक्स बड़े चेंज, उनकी जो गवर्नेंस है वो हमेशा से क्वेश्चनेबल रही है और बहुत बड़े सारे उनके मसाइल रहे हैं और अभी भी हैं, और उसकी बहुत बड़ी मेजर रीजन करप्शन है फॉर श्योर। आई मीन And their personal stakes. जो पर्सनल स्टेक्स हैं वहां पे नम्रा, वहां पे माफियाज हैं, डिफरेंट कार्टल्स हैं जो ऑपरेट करते हैं। डंपर माफिया बहुत बड़ा वाटर टैंकर माफिया में है। क्यों आ रहा है पानी? हाँ, डंपर माफिया बहुत बड़ा माफिया है। इसी तरह से वाटर हाइड्रेंट्स है, वो माफिया, बहुत सारे माफियाज हैं वहां पे। ट्रेन से चाइना आके कटिंग- कार्गोज आपके सड़कों पे आ गए। जी जी बिल्कुल तो ऐसा ही सड़कों हो- पे आने की वजह से वो जी, तेज रफ्तार में जी, जा रहे होते हैं, जी। आपके पास कोई रूल्स अदरवाइज रेगुलेशंस भी नहीं है on top of that। अदरवाइज बहुत ज्यादा वो तेज बहुत ज्यादा होते हैं और उनको पता है। फिर वहां पे ला कानूनियत है, कानून की अमलदारी मैंने यही नहीं है, उनको पता होता है। दे आर ऑलवेज इंश्योर्ड कि भाई अगर आपसे कोई हादसा हो जाएगा तो आपको कुछ भी नहीं कहा जाएगा। और हमने बहुत फ्रीक्वेंटली देखा है। हमने वो जो जतोई था लड़का, उसके केस में हमने देखा, शाहजेब के शाहरुख। केस में देखा हमने, जतोई छूट गया। उसके बाद भी अभी भी कुछ उसके बाद भी इंसिडेंट्स हुए हैं, उसमें भी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उसमें कुछ नहीं होगा। तो वो बात कर रहे हैं कि ये वज़ीर आज़म की भी जिम्मेदारी बनती है। ऐसा नहीं है कि वज़ीर आज़म की जिम्मेदारी नहीं है, कंसर्न शो किए जाते हैं। बेहतरीन गवर्नेंस वही है। देखिए आपका वो प्रोविंस है और वो आपका इंटरनेशनल सिटी है, 3 करोड़ नफूस का वो शहर है, वहां पे आप अपना कंसर्न शो करें। ये आपके लिए पॉलिटिकली भी अच्छा है और गवर्नेंस के भी एतबार से अच्छा है कि शहबाज शरीफ साहब अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर है। इफ ही इज टेकिंग एनी इंटरेस्ट इन कराची एज वेल, कि कम से कम ही शुड हैव शोन हिज कंसर्न्स कि भाई वहां पे ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है। दूसरा जो गवर्नेंस की बात कर रही हैं आप, 40 साल से आप पंजाब में बैठे हुए हैं, लेकिन आज आप जिन्ना हॉस्पिटल ठेके पे देने जा रहे हैं। आज आपने सारा महकमा शोभा जो है, सेहत का शोभा है, आप वो ठेके पे देने जा रहे हैं, प्राइवेटाइज कर रहे हैं। स्कूल्स आप प्राइवेटाइज कर रहे हैं और ये दो शोभाजात ऐसे हैं, नम्रा पूरी दुनिया में इनको प्राइवेटाइज नहीं किया। पता नहीं इन्होंने ये मॉडल कहां से ले लिया। और देखें पहले इन्होंने किसानों का बुरा हाल कर दिया, किसी ने बहुत ही इल एडवाइस किया और फिर ये सुनते नहीं है। इनके दिमाग में पता नहीं क्या किस तरह का खुन्नास है कि भाई आप माहिरीन से भी नहीं सुनते। आपने किसानों का क्या बुरा हाल किया कि गंदम को उठाने, अभी फिर इन्होंने गंदम की कीमत जो है वो मुकर्रर कर दी है और वो गंदम फिर ऑलरेडी 5 लाख टन जो है वो गंदम कम हुई है और आपको शॉर्टेज का सामना करना पड़ेगा अभी कमिंग डेज में। शुगर प्राइसेस मैंने खुद, हाँ नम्रा, मैंने खुद दाना तनवीर साहब से, मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, मैंने खुद उनको कहा नाना साहब ये नेगोशिएट कर रहे हैं शुगर बैरन्स आपके साथ, लेकिन आपने इनको एक्सपोर्ट की इजाजत नहीं देनी। अगर आप इनको इजाजत दे देंगे तो कीमतें फॉर श्योर ये बढ़ा देंगे, आप भी खराब होंगे, आपकी हुकूमत भी खराब होगी, बदनामी होगी। उन्होंने कहा नहीं जी एफिडेविट दे रहे हैं हमें, एफिडेविट दे देंगे हमें, और इन्होंने हमें एश्योर किया है कि हम कीमतें नहीं बढ़ाएंगे। और आप देख लें चीनी है ही नहीं और 180 चली गई। और इनकी गुड गवर्नेंस देख लें, इसहाक डार साहब एक मीटिंग कंडक्ट करते हैं, मीटिंग कंडक्ट करके एक्स फैक्ट्री प्राइस जो है वो डिक्लेयर कर देते हैं कि 159 एक्स फैक्ट्री प्राइस है। ठीक है। अच्छा आमना, एक मेरे पास सिर्फ 30 सेकंड्स, उसमें बताइएगा कि फिर आप क्या समझती हैं इसका हल क्या है? कराची को ऐसे छोड़ा तो नहीं जा सकता ना। अगर लेट्स से पीपल्स पार्टी तो बिल्कुल बेकार हुकूमत है, वो काम ही नहीं कर रही है, लेकिन आप एज फेडरल गवर्नमेंट क्या समझती हैं क्या किया जा सकता है इसके लिए? आपके इत्तेहादी भी हैं। नम्रा, सबसे खूबसूरत बात तो ये है कि मेतला साहब ने लोगों के मरने का जवाब दिया कि जी PMLN जो है वो चीनी महंगी बेच रही है, ये लोगों के मरने का जवाब दिया। तो मैं तो अभी तक, मेरा हाल है 30 सेकंड से ज्यादा तो शायद मुझे इस बात को अंडरस्टैंड करने में लग जाएंगे। नहीं, मैंने स्कॉल्ड किया है उनको। कराची में लोगों के मरने का, मैंने उनको पंजाब में भी बात की चीनी है बिकने से कि हमेशा से पीपल्स पार्टी की गवर्नेंस लिंक है वो मैं क्वेश्चनेबल रही है। They are aligned with mafias. Even I said this thing कि they are aligned with mafias, which is
वेरी चलें। अनफॉर्चुनेट। ठीक है, आमना का भी जवाब ये- आ गया। नाज़रीन, ये हमारी गुफ्तगू इसीलिए जारी कोई- रहती है। बेटा साहब, बल्कि ब्रेक शामिल वोट- है, उसके बाद वापस अच्छा, क्रिटिसिज्म ना करें। जी नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी रहती है, एक ब्रेक शामिल, प्लीज स्टे विद अस। वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रुख करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जजेस के दरमियान केस ट्रांसफर से मुतालिक एक नया तनाज़ुर, जिस पे हम अभी बात करेंगे भी। कायम मकाम चीफ जस्टिस की जानिब से जारी एडमिनिस्ट्रेटिव जो ऑर्डर है उसमें कहा गया कि जस्टिस बाबर सत्तार का नाम मेंशन किया गया कि केस सुनने से उन्होंने बताया गया कि माजरत कर लिया है। चीफ जस्टिस ने जस्टिस बाबर सत्तार के बेंच को ही केस सुनने का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर दोबारा जारी कर दिया और उस पर फिर जस्टिस बाबर सत्तार जो है उन्होंने कायम मकाम चीफ जस्टिस के इख्तियारात पर सवालात उठाए। वो इख्तियारात पे सवालात क्या उठाए और जो सवालात उठाए क्या वो वैलिड है, इसमें क्या ये तनाज़ा है कि इस पे बात करते हैं। आमना पहले तो ये बताएं कि ये तनाज़ा इसको आप कैसे देखती हैं, आप क्या इसको इससे अंडरस्टैंड कर पाएंगे, फिर साथ ये कि क्या ये तनाज़ा जो है वो 26वीं आईनी तरमीम की वजह से हो रहा है, उसके बाद ये सब इस तरह से बन रहा है। नम्रा देखें, एक पिछले कुछ अरसे से ना बड़ी अनफॉर्चुनेट सी एक रवायत बन गई हुई है जुडिशरी के अंदर। ये ख़त लिखने वाली, पहले एक दूसरे के ख़िलाफ़ ख़त लिखते हैं, फिर एक दूसरे को ख़त में बुरा भला कहते हैं, फिर जवाबी कार्रवाई होती है। ये बात मैं पहले भी कर चुकी हूँ, और किसी ने भी ख़त लिखा हो, किसी के भी बारे में लिखा हो, ऐसी चीज़ें जुडिशरी की साख को ख़राब करती हैं। कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं होता जहाँ पर आपस में इख्तिलाफ़ात या कोई और क्वेश्चन ना हो। मैं एक बात कहना चाहूँगी और इस चीज़ के ऊपर मैं खराज तहसीन भी पेश करूँगी अपने इस्टेब्लिशमेंट के इंस्टीट्यूशंस को। आपको क्या लगता है कि हमारी जो नेवी है, हमारी जो और एयरफोर्स है, हमारी जो है पाक आर्मी है, उनके अंदर क्या कभी इख्तिलाफात नहीं होते? लेकिन हमने तो कभी नहीं देखा। क्या हमारी पार्लियामान में लोगों के इख्तिलाफात नहीं होते? लेकिन हमने तो कभी नहीं देखा कि लोग एक दूसरे को ख़त लिख लिख के जो है लोगों की बुराइयां करें और इस तरह की प्रेस रिलीजेस दें कि जी फलां गलत, फलां जनरल ने ये कर दिया, फलां। कोई ऐसे नहीं करता। सो अनफॉर्चुनेटली मैं खुद लीगल बैकग्राउंड से हूँ, मुझे बड़ा अफसोस होता है जब हम जुडिशरी में जो कुछ देख रहे हैं। लीगल जो इस पे बात है, जो टेक्निकल बात है, उसका जवाब दे दें अगर मुझे, टाइम कम है। जो जस्टिस बाबर सत्तार ने भी यही कहा कि मैंने जब माजरत कर ली है केस सुनने से, सो जो दोबारा मुझे बताया गया मुझे मेरे जो बेंच है उसी को केस सुनना है, तो शायद ये गलती थी। अगर माजरत कर ली थी तो उस माजरत की इतनी तशहीर करने की तो जरूरत नहीं थी ना। मैं यही बात कर रही हूँ कि जो जुडिशरी के इंटरनल मैटर्स हैं, एक पहले जस्टिस मंसूर अली शाह अक्सर ये किया करते थे, मैं इस बेंच का हिस्सा हूँ, मैं इस बेंच का हिस्सा नहीं हूँ, आपने मेरे साथ ऐसे कर दिया, आपने मेरे साथ। भाई पहले भी लोग, आज से पहले ये तमाम मौजूद जज साहिबान जो हैं, इनसे पहले भी लोगों में इख्तिलाफात भी होते थे, कभी बेंच का हिस्सा बनते थे, कभी नहीं बनते थे, किसी बात पर डिसएग्री करते थे। बट जिस तरह से आजकल जुडिशरी की इन तमाम बातों की तशहीर की जा रही है, वो मैंने आज से पहले नहीं देखा। और ये मैं तनकीद नहीं कर रही, मैं अफसोस का इजहार कर रही हूँ। टेक्निकल जवाब आपने अभी भी नहीं दिया कि इसमें सही कौन गलत कौन, सबसे इम्पोर्टेंट किस तरह से होना चाहिए, किसका क्या इख्तियार है। मिर्जा साहब अगर इस पे आप रोशनी डाल सकें, जो जस्टिस बाबर सत्तार ने बात की कि कायम मकाम चीफ जस्टिस का तो ये इख्तियार ही नहीं है, तो क्या वाकई इख्तियार है या नहीं है? देखिए, रूल्स के मुताबिक तो उनका इख्तियार नहीं है कि जब वो किसी भी जज को फोर्स नहीं कर सकते, और ये बल्कि रूल से भी ऊपर की बात हो सकती है कि किसी भी जज को फोर्स नहीं किया जा सकता, इवन फ्राम चीफ जस्टिस ऑफिस, के आपने ये केस सुनना ही सुनना है। और उन्होंने एक दफ़ा केस सुनने से माजरत कर ली, और उन्होंने ये भी कहा, बड़े महज़ब तरीके से उन्होंने रिस्पॉन्ड किया इसको, कि गलती से मुझे दोबारा भेज दिया होगा। 14 मार्च को मैंने इसको केस सुनने से इनकार कर दिया था, और शायद अब दोबारा ये भेज दिया गया। और उन्होंने बहरहाल उन्होंने ये सवाल भी उठाया कि ये चीफ जस्टिस के पास कोई ऐसा अख्तियार है नहीं इनफैक्ट कि वो दोबारा कहें कि आप ही ने सुनना है और दोबारा उनको भेज दिया जाए। एक दफ़ा जब कोई भी जज रिफ्यूज़ कर देता है तो वो फिर किसी दूसरे जज के पास ही डेफिनेटली जाता है, उस जज के पास नहीं आ सकता। एक तो हाँ उसी बेंच या उस जज के पास नहीं आ सकता, तो बेंच का कोई एक मेंबर दोबारा भी रिप्रेजेंट कर सकता है और हो सकता है, और फिर उसके पास डेफिनेटली रिक्यूजल की पावर होती है या रिक्यूजल का ऑप्शन होता है। बट इस केस में अदर देन दिस केस हम देख रहे हैं कि जिस तरह से टर्मोइल है जुडिशरी में, वो बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। लेकिन उसमें 26वीं आईनी तरमीम भी है, और जो पॉलिटिकल ट्रेडिशनलिस्ट हैं, जो कि पीपल्स पार्टी है या PMLN है, उन्होंने 26वीं तरमीम के बाद जो एक तासुर एक उभरा है कि 26वीं तरमीम के बाद निज़ाम इंसाफ जो है वो पूरे जो स्टेट का स्ट्रक्चर था वो बिल्कुल एलिमिनेट हो गया, ख़त्म हो गया। अब बेसिकली
कहा जा रहा है कि जुडिशरी का पिलर एग्जिस्ट ही नहीं करता, जो स्टेट के जो फ्रेम वर्क है उसमें उसकी कोई एग्जिस्टेंस है ही नहीं। तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट पार्ट हुआ है कि जजेस जो हैं वो एग्जीक्यूटिव के रहमो करम पे हैं हर चीज़ में, अपनी प्रमोशंस के लिए भी, अपने ट्रांसफर्स के लिए भी, अपनी अपॉइंटमेंट्स के लिए भी, और सो मच सो कि अपने अगर उन्होंने केस कोई सुनना है नहीं सुनना, केसेस की हद तक भी उनको इतना उनको डिपेंडेंट बना दिया गया है और इतना उनको कॉम्प्रोमाइज कर दिया गया है। दे हैव बीन फोर्स्ड टू बी कॉम्प्रोमाइज्ड। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में यू वॉन्ट बिलीव कि ये इट इज हैपनिंग वेरी फर्स्ट टाइम। ठीक, बहुत शुक्रिया मितला साहब आपका मुझे ज्वाइन करने के लिए। आमना आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। नाजरीन, आज की इतनी गुफ्तगू आपने समाअत फरमाई, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।